लौट आए वो राह से शायद, लौट आए वो राह से शायद एक आवाज़ और दी जाए। सोचते हैं हम आज ये तारीख, सोचते हैं हम आज ये तारीख, खुद को पाएं तो शायरी जाए। इन अशार से बखूबी अंदाज़ा हो रहा है कि इकबाल तारिक को वज़न और काफ़िए पर बखूबी काबू है और उनको बेमहार नहीं छोड़ते कि ख्याल अपनी बारीकी ही खो बैठे। बड़ी खूबसूरती से वो अल्फाज और मानी का साथ निभाते हैं और बहुत चाबुक दस्ती से इस फ़न पर अपनी महारत का इजहार करते हैं। इसकी एक मिसाल और मुलाहिज़ा फरमाइए। बात दिल की कहाँ वो कहता है, बात दिल की कहाँ वो कहता है, सोच के दायरे में रहता है। खुद पसंदी नहीं ये आदत है, खुद पसंदी नहीं ये आदत है, अपनी हस्ती में गुम वो रहता है। दर्द अपने रकम करे तारिक, दर्द अपने रकम करे तारिक, लोग कहते हैं शेर कहता है। अल्फाज और मानी के इस तवाज़ुन को इकबाल तारिक बखूबी समझते हैं। इस एहसास को उन्होंने अपने क़तमे में बयान किया है। बेसबब मुझको हर्फ कर देगा, बेसबब मुझको सर्फ कर देगा, सारे जज्बात बर्फ कर देगा, शौक़ तख्ती में मुझे तारिक, शौक़ तख्ती में मुझे तारिक, आईना हर्फ हर्फ कर देगा। आखिर में इसका खुलासा मैं पेश करूँगा कि इकबाल तारिक की किताब पर मोहम्मद इफ्तिखार शफ़ी साहब का तबसरा मुझे बहुत अच्छा लगा। तो उसका आखिरी जो वो है, कहते हैं कि इकबाल तारिक के यहाँ सबसे बड़ा वस्फ़ यह है कि उन्होंने बड़ी महारत और वज़ेदारी के साथ इश्क़िया, फ़लसफ़ियाना और हत्ता के साइंसी मौज़ूआत को गज़ल में बरतने की कोशिश की है। ये जो गज़ल को अपनी आखिरी मंजिल करार देते हैं, दरअसल वो जानते हैं कि गज़ल में कोई आखिरी मंजिल नहीं होती ही नहीं। करीब करीब यही अनासिर हैं जो इकबाल तारिक की गज़ल को मुआसरीन से अलहदा करते हैं और मुमताज़ भी। मैं इकबाल तारिक साहब को उनकी इस मजमूए की रुनमाई पर मुबारकबाद पेश करता हूँ और आप सब हजरात का शुक्रिया अदा करता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया आदिल भाई, आपकी इस संजीदगी की समाअत और तवज्जो का मैं बहुत ज़्यादा ममनून हूँ। मुझे यकीन है कि ये महफ़िल ऐसी ही आगे बढ़ेगी और इसी तौर होगी, क्योंकि दरअसल बात बैनुस्सुतूर होती है, बात बैनुस्सुतूर होती है, शेर में हाशिए नहीं होते। और जिस दौर आप समझ रहे हैं इसका हमें बेइंतहा और बहुत ज़्यादा ममनूनियत का सर। जैसे कि मैंने इज़हार किया था, पहले कहा था कि हमने 2 मुअज़्ज़िज़ीन को ज़हमत दी है, तो अब मैं इज़हार ख़याल के लिए मोहतरमी तारिक महमूद तारिक को दावत देता हूँ कि वो यहाँ तशरीफ़ लाएँ। जनाब तारिक महमूद। मोहतरम रिजवान मुमताज़ साहब, सफ़ीर पाकिस्तान जनाब इकरामुल्लाह महसूद साहब, कर्नल फैज़ अहमद फैज़ साहब, वेलफेयर अताशी राना मोहम्मद रफ़ीक, जनाब अहमद आदिल, मलक मसूद रहमान, मोहतरम शफ़ीक साहब और दीगर हाज़रीन महफ़िल, मैं बहुत मुख्तसर बात करूँगा इकबाल तारिक की किताब पर। अहमद आदिल साहब ने तो बड़ी तफसील के साथ माशाअल्लाह हाल ही की किताब मुक़दमा शेर व शायरी के पस मंज़र में उनके बारे में बहुत कुछ बताया। सहराए अरब बिलखुसूस बहरीन में जब उर्दू बस्तियाँ आबाद हुईं और उर्दू अदब के उफ़क़ पर बहुत से सितारे नमूदार हुए, उनमें से बहुत से सय्यारचे साबित हुए और जल्द ही शिकस्त व रेख्त का शिकार हो गए। लेकिन इनमें से कुछ दरख्शां सितारे आज भी आसमान अदब की जीनत बने हुए हैं, जिनमें से एक नहायत मोतबर नाम इकबाल तारिक का भी है। आम तासुर यही है कि लोग बैरून मुल्क दौलत कमाने जाते हैं ताकि ज़िंदगी को ज़्यादा से ज़्यादा पुरआसाइश बनाया जा सके, मगर मैं ये बात पूरे वसूख से कह सकता हूँ कि मोहतरम इकबाल तारिक ने बहरीन आकर दौलत इकट्ठी करने के बजाय इल्म व अदब की खिदमत को अपना शार बनाया
اور نفسا نفسی اور خود غرضی کے ماحول میں اپنی نظم کے ذریعے پیار، اخوت، محبت کے جذبات اجاگر کرنے میں مگن رہے۔ جنہوں نے ان کی کتابیں پڑھی ہیں وہ اس بات سے بخوبی واقف ہوں گے کہ انہوں نے کس ماحول میں شاعری شروع کی اور بحرین میں دبستان ادب کی باغبانی کے لیے کیا کیا پاپڑ بیلے۔ اردو ادب جیسی علمی اور ادبی انجمن کی اپنے جذبات، احساسات اور تجربات کی جوئے بار سے اس کی آبیاری کی۔ بہت سے مبتدی شعراء کو بحرین کے نخلستان ادب سے روشناس کرایا، اپنے جذبات روشناس کرایا، اور ان میں سے اکثر آج نہ صرف صاحب کتاب ہیں بلکہ صاحب تلمیذ بھی ہیں۔ اقبال تاری کی شاعری میں ان کی ذات کے علاوہ عالم گرد و پیش کے بے شمار موجودات نظر آتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی آپ بیتی جگ بیتی کا منظر پیش کرتی ہے، جہاں شب فراق کی محویت کے ساتھ ساتھ صبح محشر کے آثار بھی نمایاں نظر آتے ہیں۔ حدیث غم دل سناتے ہوئے وہ اپنی اجتماعی زندگی اور انسانیت سے بے نیاز و بے تعلق نظر نہیں آتے۔ انہیں اپنے دل کی دھڑکن کے ساتھ ساتھ ہمسائے کے گھر کا نوحہ بھی سنائی دیتا ہے۔ اس طرح وہ اپنے فن کو انسانی برادری کے رشتوں کو سنوارنے کا ذریعہ بناتے ہیں۔ ان کے کلام کو پڑھ کر شگفتگی، تازگی اور متانت کا احساس ہوتا ہے، اور یہی ان کے کلام اور لہجے کی شناخت ہے۔ البتہ کہیں کہیں ان کا لہجہ کرخت اور جارحانہ ہو جاتا ہے۔ اس کے باوجود ان کی شاعری لمحہ موجود کی اچھی شاعری شمار کی جا سکتی ہے، جس میں انہوں نے فکر و احساس، درد و غم، جہد مسلسل، امید، نیکی، وفا، خلوص، انسانی المیہ، غم دورہ اور غم جانہ جیسے موضوعات کو موضوع سخن بنایا۔ اس کے علاوہ آپ کو ان کی شاعری کے کینوس پر انسانی جذبات اور احساسات کے اظہار کے علاوہ فطرت، کائنات اور فلسفے کی تصاویر بھی نظر آئیں گی۔ انہوں نے اپنے ارد گرد بکھری محبتوں، رقابتوں اور چاہتوں کا حقیقت کی بڑی گہرائی سے مشاہدہ کیا ہے، اور اپنے ان مشاہدات اور احساسات کو مناسب الفاظ میں ڈھال کر قاری تک پہنچانے کی کوشش کی ہے۔ انہوں نے سیدھی سادی اور آسان زبان استعمال کی ہے، جس میں واضح تراکیب، روشن استعارے اور تشبیہات، سلاست اور فصاحت سے دل موہ لینے والی کیفیت پیدا ہوتی ہے، اور یہی ایک اچھی اور پورا سر شاعری کی پہچان ہے۔ آخر میں چند اشعار سامعین کے حسن ذوق کی نظر کرتا ہوں کہ سبھی کو اپنی اپنی جان پیاری، سبھی کو اپنی اپنی جان پیاری، ہمیں محبوب جانے دوستوں کی، اور اپنے سینے میں سبھی لائے ہیں لاوا، لیکن ہم سے دیوانے تخیل کی ضیا لائے ہیں، اور چراغ شب ہیں ذرا روشنی بھی کرنی ہے، اور اس طرح سے بسر زندگی بھی کرنی ہے، سحر گزیدہ ہیں ہم سے نہ بات کر سورج، جواں ہیں شام وفا شاعری بھی کرنی ہے۔ شکریہ۔